अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फजल रहमान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। सबसे पहले मेरे तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम और मेरी वीडियो पे नए आने वाले दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचे। तो आपको पता है, मैं पिछली वीडियो में आपको मैंने बताया, ये जो मेरे पीछे आप व्यू देख रहे हैं, मैं इस तरह घूम फिर रहा हूँ। मैं छुट्टी पे हूँ और मेरी कोशिश होती है कि जब मैं छुट्टी पे हूँ तो मैं अपनी यहाँ पे अपनी वीडियो कंप्लीट कर लिया करूँ, क्योंकि जॉब पे थोड़ा मसला होता है, क्योंकि वर्किंग ज़्यादा होती है, काम में बिज़ी होता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं होता और वहाँ पर वीडियो बनाना मेरे लिए मुश्किल होता है। और जब बंदा घर आता है ना तो थोड़ा ज़हनी तौर पर भी फ्रेश होता है, बंदे को पता भी होता है कि मैंने क्या कंटेंट रखना है और क्या बात करनी है, कोई अच्छी बात शेयर करे। तो इस तरह आप देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अब कटाई हो चुकी है हर तरफ। ये मौसम आप देख रहे हैं बिल्कुल साफ़ है और मैं आया हुआ हूँ इधर व्लॉग बनाने के लिए। तो मेरे साथ बच्चे भी आए हुए हैं, वो उधर खेल रहे हैं, क्योंकि अगर मैं साथ लेता हूँ तो वो शोर बहुत करते हैं, वो तंग करते हैं फिर मुझे। तो ये अभी देखें आप मेरे पीछे, ये देखें, ये गंदम की कटाई हुई है। आपको आज मैं छोटी सी जो है ना आपको एक दिखाता हूँ कि इस फसल को काश्त करने के लिए ज़मींदार ने ज़मीन पर पता नहीं कितने हल चलाए होंगे, कितनी मेहनत की होगी, फिर दिन रात उस पर पानी लगाया होगा, फिर स्प्रे किए होंगे, फिर कटाई, फिर गहाई, फिर जाके उसको जनाब अली पता नहीं कितने प्रोसेस से गुजरने के बाद फिर जो है ना ये चीज़ मिलती है। और ये दिखाने का मकसद ये है कि ये जो गंदम की कटाई हुई है ना, आप ये इससे अंदाज़ा लगा रहे हैं, ये जो नीचे पड़ा हुआ है इसको हम बोलते हैं सरेकी मीनार, ठीक है, बाकियात गंदम की। और ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ना ये गंदम असल में हार्वेस्टर आप समझते होंगे, जो बहुत बड़ी मशीन होती है कटाई वाली, उसके साथ इसकी कटाई हो चुकी है और उसके जो बाकियात हैं ये इकट्ठे करके बांधे हुए हैं। और ये आपको मैं दिखा भी देता हूँ, ये हाथ में जो है ना, ये देखें, ये आप देखें कि यकीन माने इसमें अभी आधी गंदम है। मैंने इस दफ़ा कई जगह का विज़िट किया और कई जगह पे घूमा फिरा हूँ और मैंने विज़िट करके देखा है कि लोगों ने अपना जो 6 महीने का फसल था उसके साथ जुल्म किया। ज़मींदार का आधा जो नुकसान होता है वो उसके खेत में रह जाता है फसल। वो किस तरह कि वो जब मौसम की करवट को देखते हैं कि मौसम ख़राब हो रहा है, अगर किसी ने साथ में अगर 2 एकड़ रकबा जो है ना वो फारुग हो गया, गंदम निकाल ली और वो फारुग हो गया टाइम से, फिर दूसरे वाले को ऑटोमेटिक खौफ पड़ जाता है, भाई खुदा पे भरोसा ख़त्म हो गया आप लोगों का, अल्लाह पे यकीन करें, उसने ये जो कायनात बनाई है तो ये भी एक दिन फना होनी है। जो बंदा से ज़मीन पर आया है, जो चरिंद परिंद हवानात नबातात जो भी मखलूक है इस दुनिया में, अगर वो आई है तो उसने जाना भी है। तो हम लोग हर काम में जल्दी करते हैं, हर काम में जल्दी करते हैं। मैं इधर आप पीछे फेर रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ, ये आप बैकग्राउंड में देख लें, अभी भी पीछे गांठें बनी हुई पड़ी हैं। इन पे जो है ना ये हार्वेस्टर के साथ कटाई हो गई, इनके दाने उनको चले गए हैं, लेकिन वो जो कबाड़ वो नाड़ था उन्होंने इकट्ठा किया और उसमें मैंने देखा है कि आधी गंदम अभी भी उसके अंदर है। ये हालात हैं। और जिस बंदे का ये रकबा है, मेरे ख्याल में 2-2.5 एकड़ रकबा है, 2-2.5 एकड़ उसकी गंदम थी। अगर इस तरह आधी गंदम उसकी ज़मीन में चली गई, आधी घर चली गई और आधी इस तरह अभी भी खेतों में पड़ी है, तो फिर आप अंदाज़ा लगा लें किसान की क्या हालत होगी। लेकिन ये नहीं है कि उसने पानी इसको पूरा नहीं दिया होगा, ये बगैर पानी के तो फसल नहीं होगी ना, लाजमी बात है इसको उसने पानी भी दिया होगा, इस पर खाद भी डाली होगी, इस पर हल भी चले हैं, इसको अपना टाइम भी सर्फ किया है। तो सिर्फ बात आ जाती है आखिर में यही कि हमें हर काम में जल्दी है। भाई हर काम में जल्दी ना किया करें, काम कोई भी हो। अभी मैं जब इधर पिछले व्लॉग बना रहा था तो मैं आया था इधर, तो मैं आपको बता रहा था और दिखा भी रहा था वीडियो में कि जब मैं इधर आया तो इधर हमारे तरफ गंदम पड़ी थी। हालांकि इर्द गिर्द जो बाकी अजला थे या बाकी इलाके थे, क्योंकि मैं एक जॉबलेस बंदा हूँ, नौकरी करता हूँ, जब मैं उधर से रास्ते में आता हूँ तो मेरा तकरीबन कोई 60 किलोमीटर का जो है ना मेरा डिफरेंस है मेरे घर से और मेरी जॉब वाली जगह का। तो मैं वहाँ पे मोटरसाइकिल से आता हूँ और मैं कई ऐसे इलाकों से गुजर के आता हूँ जहाँ पर गंदम की कटाई हो चुकी थी, लेकिन जब मैं इधर आया तो हमारे इलाके में भी पड़ी हुई थी।
یہ پچھلی دفعہ میں ابھی بھی دکھا رہا ہوں، میں پیچھے وہ ادھر سڑک پہ پھیر رہا تھا، میں نے ادھر دیکھا کہ ابھی بھی ادھر گندم پڑی ہوئی ہے۔ تو لوگ جلد بازی کرتے ہیں، لیکن پہلے جو ہم ذمہ دار تھے، مجھے یاد ہے ہر بندہ اپنی ہاتھ سے کٹائی کرتا تھا، محنت کرتا تھا، ایوریج بھی اچھی ہوتی تھی، زمین بڑی زبردست ہوتی تھی، اس کا جو توڑی ہوتی تھی وہ بھی پوری پوری نکلتی تھی، وہ اپنی بچت کرتا تھا۔ ابھی ہر بندہ کمزور ہو گیا، وہ کہتا ہے جو ہے نا مشینی دور سے گزر جائے اور جو ہے نا ہم فارغ ہو جائیں۔ تو پاکستان میں اتنے کام بھی نہیں ہے، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ نوجوان، بہت سے نوجوان ایسے ہیں، حالانکہ میں بہت اپنے گھر میں ایک کمزور بندہ سمجھا جاتا تھا، کمزور بندہ، کہ میں کوئی کام نہیں کر سکتا ہوں، کیونکہ میں بھی کھیتی باڑی کرتا تھا اور ہمارے پاس اس کے علاوہ تو اور کوئی وسائل ہے ہی نہیں پاکستان میں، نہ اتنی ویکنسی ہیں، نہ اتنی جابیں ہیں۔ تو ہم لوگ صرف کیا کرتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے نا ادھر کام کرتے ہیں، کھیتی باڑی، جس کا کوئی جاب وغیرہ نہیں ہے وہ پھر کھیتی باڑی کرتا ہے۔ تو میں ولاگ میں بتا رہا تھا پچھلی ویڈیو میں بھی کہ کئی ایسے لڑکے ہیں جو مجھے جاب کے لیے بولتے ہیں، لیکن کئی ایسے لوگ ہیں جو میں ساتھ لے کے جاتا ہوں اور 2 دن بھی ادھر نہیں نکالتے، ان کو وہ کام مشکل لگتا ہے۔ مشکل تبھی لگتا ہے کیونکہ ان کے لیے نیا ہوتا ہے، محنت کرنا کوئی نہیں چاہتا، سیکھنا کوئی نہیں چاہتا، صرف ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ پیسہ آئے اور پیسہ کمائے، اور پیسے ہی سے سارا کام ہے۔ بھئی پیسہ ہر چیز نہیں ہے، میرا کام ہوتا ہے آپ لوگوں کو انٹرٹینمنٹ کرنا، معلوماتی ویڈیو دینا اور اپنا ولاگ بھی بنانا ساتھ، میرا چینل اسی بات پہ ہے۔ تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اگر جاب پہ ہوں تو وہاں جو میری فیلڈ ہے اس سے ریلیٹڈ میں کوئی نہ کوئی اچھی چیز آپ سے شیئر کر دوں۔ تو زیادہ تر میں نے اکثر دیکھا کہ ہمارے پاکستان میں لوگ زیادہ جو ہے نا گندگی زیادہ پسند کرتے ہیں۔ گندگی کیا ہے جناب؟ گندی چیزیں پسند کرتے ہیں، ویڈیو دیکھتے ہیں، یا فنی ایک ایسا شعبہ ہے جس کو ہر بندہ پسند کرتا ہے، لیکن ہر بندے کا اپنا معیار ہے ویڈیو بنانے کا، ہر بندے کا اپنا کنٹینٹ، اس کے مطابق وہ اپنی ویڈیو بناتا ہے، اپلوڈ کرتا ہے۔ تو میرا کنٹینٹ یہی ہے جو میں چیز دکھاتا ہوں، اویئرنیس دیتا ہوں، یہ بھی کیونکہ میں اس چیز کے بارے سمجھتا ہوں۔ پتہ تو ہر کسی کو ہے یہ میرا نقصان ہو رہا ہے، لیکن ہر بندہ جذباتی ہے، صرف سمجھنے کی، صرف پڑھنے کی حد تک اور دیکھنے کی حد تک محدود ہے، اس سے آگے وہ کام کرنا ہی نہیں چاہ رہا۔ تو یہ ابھی بھی آپ جو ہے نا دیکھ لیں، اس کا تقریباً میرے خیال میں ابھی سائڈوں پر بھی میں نے دیکھا ہے کافی جو ہے نا تعداد میں یہ کھڑا ہوا ہے، لوگ اس کے ساتھ خود ہی زبردست زیادتی کر رہے ہیں، تھوڑا سا کام ہوتا ہے اس کو ضائع کرتے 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 بہت بڑا کام بنا دیتے ہیں۔ کام کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، کام ہوتا ہے، کام کو سلیقے سے کریں، تھوڑا کریں، سست روی سے کریں، لیکن سکون سے کریں، اس کی کمزوری پکڑیں اور اس کو اچھے طریقے سے کریں، یہی آپ کی جو ہے نا کوالٹی ہے، اور آپ اسی پہ کامیاب ہوتے ہیں۔ باقی آپ ملکوں میں چلے جائیں، آپ ایک چیز اور کہ ہم نے کئی بندے دیکھے ہیں جو ادھر کام کرتے ہیں، لیکن وہ جب ادھر سے چلے جاتے ہیں باہر تو وہی بندہ باہر جا کے بڑا محنت کرتا ہے، بڑا کام کرتا ہے جناب، وہ جناب ریال بھیجتا ہے، درہم بھیجتا ہے، ڈالر بھیجتا ہے، لیکن اپنے ملک میں اس کو جو ہے نا کام کرنے کی عادت نہیں ہے۔ تو بھائی اگر ہم لوگ اسی اپنے ملک میں کام کریں، یہ مسئلہ ٹھیک ہے، جاب کا مسئلہ ہے، کام کا مسئلہ ہے، چلو تھوڑا ہے گزارا تو کریں نا یار۔ آپ لاکھوں روپے لے کے باہر چلے جاتے ہو، وہاں پہ جو تجربہ کرتے ہو، وہاں پہ کام کرتے ہو، تو اپنے ملک میں بھی کام کرو نا۔ یہاں پہ تو ہر بندہ یہی کہتا ہے بس جو ہے نا میں سارا دن ایسے ہی نکال لوں اور کام نہ کرنا پڑے۔ تو بھائی کام کیا کریں، کام سیکھا کریں، بار بار میں ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں، جو لوگ میری ویڈیو دیکھتے ہیں، جو جس فیلڈ سے ریلیٹڈ ہے، جس نے محنت کی ہوگی وہ اس بات کو سمجھتا ہوگا اور وہ یقیناً اس ویڈیو کو پسند بھی کرے گا کہ یہ باتیں بھائی اچھی کرتا ہے۔ لیکن جو لوگ ایسے ہوں گے سکرولنگ کرنے والے، وہ کہیں گے یار یہ فضول سا ویلا کیا ویلوگوں کے، کیا بھائی ویلوگ کا ضروری مقصد نہیں ہوتا ہے، اس میں کام کی باتیں ہوتی ہیں، وہ بھی جو ہے نا آپ سنا کریں اور توجہ سے سنا کریں۔ تو میری ویلاگ کو کرتا ہوں اختتام، اگلی ویڈیو میں نیکسٹ ویڈیو دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا میرا اور اس چینل کا۔